अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज के दिन की सबसे बड़ी डेवलपमेंट यह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर अल्लामा साद हुसैन रिजवी का नाम फोर्थ शेड्यूल की लिस्ट से खारिज कर दिया गया है, उनका नाम निकाल दिया गया। यही नहीं बल्कि कमोबेश 600 TLP के कारकुनान के नाम इस फोर्थ शेड्यूल लिस्ट से निकाल दिए गए हैं। इंटीरियर मिनिस्ट्री या वजारत दाखिला एक खास ड्यू प्रोसेस के साथ काम करती है। सबसे पहले जो समरी पंजाब हुकूमत ने फेडरल कैबिनेट को भेजी थी, फेडरल कैबिनेट ने कलअदम का लफ्ज़ हटाया। उसके बाद वो वाली समरी वजारत दाखिला को भेजी गई, नेक्टा की लिस्ट में से इनका नाम निकाला गया। फिर वजारत दाखिला ने फोर्थ शेड्यूल में से साद हुसैन रिजवी और बाकी कमोबेश 600 जो कारकुनान थे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, उनका नाम फोर्थ शेड्यूल से निकाल दिया। अब जो शनाख्ती कार्ड है, ये नेशनल आइडेंटिफिकेशन कार्ड है, अल्लामा साद हुसैन रिजवी बशमूल बाकी जो 600 के करीब कारकुनान हैं उनका एक्टिव हो चुका है। उनका पासपोर्ट एक्टिव कर दिया गया। ही इज नाउ फ्री टू ट्रैवल विद इन द कंट्री एंड अक्रॉस द ग्लोब एज पर द अवेलेबिलिटी ऑफ द टिकट्स एंड जो भी मामलात होते हैं या वीज़ाज। लेकिन उनका नाम फोर्थ शेड्यूल से निकाल दिया गया। उनके अकाउंट्स जो मुंजमद थे किसी हद तक खोल दिए गए हैं, जो रुके हुए हैं वो आने वाले चंद दिनों में खोल दिए जाएंगे। अब 3-4 बड़े इंपॉर्टेंट सवाल हैं। सबसे पहला सवाल जो मुझसे पूछा जा रहा है वो ये कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को कब रिहा किया जाएगा, 1। सेकंड क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, सोशल मीडिया पे लोग पूछ रहे हैं कि जी आप तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को क्यों सपोर्ट करते हैं, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि जी ये आप लोगों की मुनाफकत की वजह से TLP का कलअदम का लफ्ज निकला है, उनके नाम के साथ से हटाया गया है। तो मैं इसके ऊपर जरूर कमेंट करना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। अगर कहीं पर कोई गलती, कमी, कोताही रह जाए तो ज़रूर उसको दुरुस्त कीजिए, क्योंकि दुरुस्तगी से हमारे आगे बढ़ने का जो रास्ता है वो खुलता है और हम सीखते हैं, फलते फूलते हैं। पहला सवाल कि जमील फारूकी बतौर एंकर पर्सन TLP का हमदर्द क्यों दिखाई देता है। और मेरे भाई, आप लोगों को यह सवाल करते हुए 10,000 दफा शर्म आनी चाहिए। उस वक्त आपने ये सवाल क्यों नहीं किया जब हम इमरान खान साहब की ऑनेस्टी के गुण गाते थे और चेंज सीकर तस्वर किए जाते थे। आपने उस वक्त तो सवाल नहीं किया बिकॉज हमें लगता था कि हमें यह करना चाहिए। जिस वक्त इमरान खान साहब अफगान तालिबान की हिमायत में खुलकर धरना देकर बैठ गए थे और कहा था कि ड्रोन हमले पाकिस्तान में नहीं होने चाहिए, हम खुलकर खड़े हो गए थे। जिस वक्त खान साहब ने 126 दिन का धरना इस्लामाबाद के अंदर दिया था, हम खुलकर खड़े हो गए थे क्योंकि मामला हक और सच का था। और अब अगर हमारी जो हमदर्दी है या हमारी जो रिपोर्टिंग ओपन एंडेडली है वो किसी दूसरी जमात को सपोर्ट दे रही है और आप अनफॉर्चुनेटली डिसीजन मेकर्स में से हैं और डेंट आपको पड़ रहा है, तो इसका मतलब कतई ये नहीं है कि हम किसी को सपोर्ट कर रहे हैं। भाई, हमने तो रिपोर्ट करना है, हम रिपोर्ट कर रहे हैं। चाहे इस जगह पर कोई भी दूसरी जमात होती, हम रिपोर्ट करते। पाकिस्तान अवामी तहरीक थी, सानिया मॉडल टाउन हुआ, हमने रिपोर्ट किया, हमने बात की, हमने मामला उठाया, मुद्दा उठाया, उसके बाद वो मामला कोर्ट्स के अंदर डिस्कस हुआ। तो ये बात जो अगर कोई कह रहा है या खुल के बात कर रहा है कि जनाब आप बतौर एंकर पर्सन कैसे किसी जमात को, हम किसी जमात को सपोर्ट नहीं करते। हमारी रिपोर्ट से किसी जमात को फायदा हो सकता है। जैसे अगर हम कहते हैं कि इमरान खान से ज्यादा ऑनेस्ट आदमी नहीं है, मैंने तो आज तक किसी प्रीवियस प्राइम मिनिस्टर के लिए ये बात नहीं की है, तो इसका मतलब ये हो गया कि मैं PTI का सपोर्टर हूं। तो ये इंतहाई गलत आपकी परसेप्शन है। आप इस परसेप्शन को अपने एंड से खुद से ले लेते हैं, ये सोचे समझे बगैर कि आप किसी को लेबल कर रहे हैं। हाँ, अगर पाकिस्तानियों के साथ कोई जुल्म होगा, कोई नाइंसाफी रखी जाएगी, आपने इसको कलअदम हटाया है ना, आपकी काबीना ने हटाया। अगर ये PTI के सपोर्टर ये कमेंट करते हैं तो उनसे मैं पूछना चाहता हूं, मैं प्राइम मिनिस्टर हूं मुल्क का, या मैं कैबिनेट को लीड कर रहा हूं, या मैं डिसीजन मेकर हूं? हम तो रिपोर्ट कर रहे हैं भाई। हमारे प्रेशर से आप फैसले बदलते हैं, सवाल ही नहीं पैदा होता। तो आपने जो करना है वो करना है, हमने जो रिपोर्ट करना है वो करना है। किसी को अच्छा लगता है लगे, बुरा लगता है लगे, और कोई अपनी तरफ से इंप्रेशन लेता फिरता है तो लेता फिरे, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हम रिपोर्ट कर रहे हैं, रिपोर्ट करते रहेंगे। मैं तो कल भी रिपोर्ट कर रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो इमरान खान साहब को बुलाया है, ये चौथे साल में हर वजीर आजम के साथ होता है। तो इसका मतलब ये है कि मैं क्या अपने सेंटिमेंट्स किसी प्राइम मिनिस्टर के हक में दे रहा हूं? ऐसा नहीं है।
ہمارا کام ہی رپورٹ کرنا ہے. کسی کے حق میں جا سکتی ہے بات, کسی کے خلاف جا سکتی ہے. میں نے 2 دن پہلے بولا ہے کہ الطاف حسین صاحب جو کمنٹ کر رہے ہیں, یا الطاف حسین صاحب کے جو حواری ہیں وہ جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمارا کیا قصور ہے, تو ان میں اور باقی جماعتوں میں بڑا فرق ہے. اس کا مطلب ہے کہ میں ایم کیو ایم کا مخالف ہوں. تو یہ نہیں ہوتا. ہمارا کام ہی رپورٹ کرنا ہے, ہم رپورٹ کریں گے. اگر کسی کو اس سے فائدہ ہوتا ہے تو وہ اس کے حق میں چلا جاتا ہے, وہ اس سے خوش ہو جاتا ہے. کسی کے اگینسٹ چلی جاتی ہے. A reporter always is bound to file the story as per reality. اس کا کسی کو فائدہ ہو تو ہوتا رہے, کسی کو نقصان ہو تو ہوتا رہے. ہاں, اسٹیٹ پالیسی کو ہم مد نظر رکھتے ہیں. تو اسٹیٹ پالیسی یہی ہے, قلم آپ لوگوں نے کروایا تھا, قلم کا لفظ آپ لوگوں نے ہٹوایا. ٹھیک ہے, 4th شیڈیول میں آپ نے ڈالا تھا, 4th شیڈیول میں سے آپ نکال رہے ہیں. اپریل 2021 میں ڈالا تھا, نومبر 2021 میں آپ لوگوں نے نکال دیا. تو ہمیں بتا دیں کہ ہم نے کیا کیا. میڈیا کو آپ جو مرد الزام ٹھہرا رہے ہیں, منافق کا لفظ استعمال کرتے ہیں, یہ الفاظ استعمال کرتے ہوئے آپ کو شرم نہیں آتی ہے؟ یہ پرائم منسٹر پاکستان کا ڈیسیژن ہے. ٹھیک ہے, یہ کیبنٹ کا ڈیسیژن ہے, یہ ہمارے رسپانسبل ملک کے سٹیک ہولڈرز کا ڈیسیژن ہے. تو ہم کون ہوتے ہیں؟ ہمارا کام تو صرف میڈیا کے اوپر بیٹھ کر یا یوٹیوب کے اوپر بیٹھ کر رپورٹ کرنا ہے. ہم یہ تو نہیں کر سکتے نا کہ ہم لیول پلینگ فیلڈ ہٹا کے ایک ہی بندے کو 4 پوائنٹس میں آپشنز میں رکھ دیں اور کہیں کسی کو جتوا دو. یہ نہیں ہو سکتا. میں نے 2 دن پہلے جو پول کرایا ہے اس میں 4 شخصیات کا نام تھا. مطلب آپ اپنی سوشل میڈیا پریزنس کو بڑھائیں, آپ یو آر فری ٹو ووٹ ٹو اینی بڈی ایلس. تو دس از ناٹ می کہ ہم آپ یہ کلیم کریں کہ آپ نے اس میں ایک شخصیت کا نام کیوں ڈالا, تو یہ آپ کی خام خیالی ہے. یہ ہمارے اوپر منحصر ہے کہ ہم کس کو آپشنز میں ڈالتے ہیں, اور آپ کی مرضی ہے, آپ اس میں سے کسی کو نہیں چوز کرتے تو نہ کریں, کسی کو کرتے ہیں تو کریں. دس از اپ ٹو یو. اچھا جی, اگلا سوال مجھ سے بارہا یہ پوچھا جا رہا ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب جو ہے وہ کب ریلیز ہو رہے ہیں. تو میں آپ کو خبر دے رہا ہوں, اور وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا عرس آ رہا ہے اگلے 2-3 دن کے اندر. 19 تاریخ سے شروع ہوگا. تو میری اطلاعات یہ ہیں کہ 19 سے پہلے علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو ریلیز کر دیا جائے گا. میرے پاس جو خبریں ہیں اس کے مطابق علامہ سعد حسین رضوی کو 19 تاریخ سے پہلے ریلیز کر دیا جائے گا. اور ان کے جو معاہدوں کے اندر کمٹمنٹ ہوئی ہے بڑے بڑے ریسپانسبلز کے ساتھ, اس میں ایک پوائنٹ یہ بھی تھا کہ ان کو جو ان کے بابا جی کا عرس ہے اس سے پہلے واپس آنے دیا جائے گا اور کارکنان ان کا استقبال کریں گے. تو اب یہ صرف ریلیجیس پارٹی نہیں ہے, ریلیجیس پولیٹیکل پارٹی سے ڈیولپ ہو رہی ہے ایک پولیٹیکل پارٹی میں. اور یہ وہ پولیٹیکل پارٹی ہے جو پنجاب کی تیسری بڑی سیاسی جماعت ہے. اور یہ وہ پولیٹیکل پارٹی ہے جو پنجاب کے 131 نیشنل اسمبلی کے حلقوں میں جیت پائے یا نہ پائے, لیکن بڑا ڈینٹ دے سکتی ہے. کنگ بنے یا نہ بنے, کنگ میکر ہونے کا تمام تر کرٹسین پار رکھتی ہے اور بڑا ڈینٹ پہنچا سکتی ہے. اور جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ والی باتیں ہیں, وہی لوگ آج جو ہمیں تانے کس رہے ہیں, مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اگلے انتخابات میں آپ لوگ ٹی ایل پی کے ساتھ ہی سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا مخلوط حکومت بنا رہے ہوں گے. چاہے ٹی ایل پی کے لوگ اس پہ ایگری کریں نہ کریں, یا پھر ٹی ایل پی کی سیاست جو ہے وہ اس دورائے پہ آئے یا نہ آئے کہ آپ لوگ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی طرف جائیں, لیکن یہ طے ہے کہ وہ کنگ بنے نہ بنے, کنگ میکرز بنانے کی پوزیشن میں ضرور ہوں گے. تو اس سے پہلے کہ آپ کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے, جس طرح آپ نے ایم کیو ایم سے متعلق کہا اور بعد میں ان کو کیبنٹ میں بٹھایا, تو اس لیے ان بیانات سے یا اس طرح کے تضادات سے بچیں جو کل کو آپ کو ہزیمت سے دوچار کریں. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. جمیل فاروقی کو اجازت دیجیے گا.